अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कोह नूर। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ कोह नूर हीरे की, यानी रोशनी का पहाड़। दोस्तों, आज कोह नूर हीरे के पसे पर्दा क्या हकायक हैं आपके सामने लेकर आया हूँ। उम्मीद है कि आप पसंद करेंगे। दोस्तों, ये हीरा दुनिया का महंगा तरीन और तारीखी हीरा है। ये हीरा मर्दों के लिए नहूसत और मौत की अलामत बना रहा, जबकि औरतों के लिए खुशबख्ती का सबब। कोहिनूर को दुनिया का मशहूर तरीन, कीमती और अपनी नौइयत का सबसे बड़ा हीरा तस्लीम किया जाता है। ये हीरा 4000 साल कबल इंडिया में दरियाफ्त हुआ था। इसके बाद ये हीरा मुख्तलिफ बादशाहों, राजाओं और हाकमों से होता हुआ आजकल इंग्लैंड की मलिका एलिज़ाबेथ के ताज में जलवा अफरोज़ है। इंग्लैंड वालों ने इस हीरे को बेहतर शक्ल में लाने और इसकी चमक दमक में इजाफा करने के लिए तराश कर कुछ मुख्तसर कर दिया है। अब इसकी मौजूदा सूरत 105 कैरेट और वज़न 21 ग्राम है, जबकि इसका असल वज़न 37 ग्राम था। बहरहाल, इसमें कोई शुबा नहीं कि वो दुनिया का कीमती तरीन हीरा है। दीगर हीरों की तरह कोहिनूर के साथ भी कई रवायात और कहानियाँ वाबस्ता हैं। कहा जाता है कि यह हीरा मर्दों के लिए नहूसत और मौत की अलामत बना रहा है, जबकि औरतों के लिए खुशबख्ती का सबब बना है। कोहिनूर हीरा इंडिया के मुख्तलिफ हिंदू और मुसलमान हुक्मरानों से होता हुआ 1526 में मुग़ल बादशाह बाबर के हाथ उस वक्त आया जब इसने इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर दिल्ली पर कब्ज़ा कर लिया था। बाबर की यादाश्तों पर मुश्तमिल किताब बाबरनामा में भी इस हीरे का जिक्र है। मज़कूरा किताब में बाबर ने कोहिनूर हीरे के बारे में लिखा है, ये इस कदर कीमती हीरा है कि इसके इवज़ मिलने वाली रकम से दुनिया भर के तमाम लोगों को 2 दिन का खाना खिलाया जा सकता है। बाबर के बाद ये हीरा हुमायूं के पास पहुंचा। अकबर ने इसे अपने पास नहीं रखा। इसके बाद अकबर के पोते शाहजहां ने इसे ख़जाने की तिजोरी से निकलवा कर अपने पास रखा लिया था। इसने बाद में इस हीरे को तख्त ताऊस की जीनत बना दिया। शाहजहां के बाद इसका बेटा औरंगज़ेब आलमगीर बादशाह बना। इसने अपने बाप शाहजहां को आगरा में कैद किया था और कहा जाता है कि औरंगज़ेब ने शाहजहां के कैद खाने की खिड़की पर कोहिनूर हीरे को इस जाविये से रखवा दिया था कि ताजमहल का अक्स इसमें नज़र आ सकता था। लुत्फ़ की बात यह है कि इस हीरे को कोहिनूर का नाम नादिर शाह ने दिया था। इसके बाद आज तक इसे कोहिनूर कहा जाता है। 1739 में जब नादिर शाह ने आगरा और दिल्ली पर हमला किया तो वापसी पर तख्त ताऊस के साथ इस हीरे को भी ईरान ले आया था। जब नादिर शाह ने पहली बार इस हीरे को देखा तो बेइख्तियार ज़बान से कोहिनूर निकला, यानी रोशनी का पहाड़। 1739 से कबल इस पत्थर का कोई नाम नहीं था। इस खूबसूरत और चमकदार पत्थर की कीमत के हवाले से एक और रिवायत भी मशहूर है। नादिर शाह की एक बीवी ने कहा था, अगर कोई ताकतवर मर्द एक पत्थर मगरब की जानिब, एक मशरक़ की तरफ, एक जनूब और एक शुमाल की जानिब पूरी कुव्वत से फेंके, पांचवा पत्थर पूरी कुव्वत से ऊपर की जानिब उछाल दे, पत्थरों के दरमियान चारों अतराफ के घेरे में पांचवें पत्थर की बुलंदी तक सोने और कीमती चीज़ों से भर दिया जाए, तो ये कोहिनूर हीरे की कीमत के बराबर होगा। कहा जाता है कि कोहिनूर हीरे को नादिर शाह से पोशीदा रखा गया था, लेकिन मुग़ल बादशाह मोहम्मद शाह के किसी घर के भेदी ने नादिर शाह को मुतल्ला कर दिया कि हीरा मोहम्मद शाह की पगड़ी में छुपा हुआ है। हीरे के बारे में खबर मिलते ही नादिर शाह इसे हासिल करने के लिए बेचैन हो गया। काफ़ी सोच विचार के बाद इसने एक तकरीब का इनेकाद किया और ये मशहूर कर दिया कि वो दिल्ली का तख्त मोहम्मद शाह को वापस करने का इरादा रखता है। तकरीब के दौरान यकायक इसने मोहम्मद शाह से पगड़ी बदल दोस्ती का ऐलान किया और रस्म के मुताबिक अपनी पगड़ी उतार कर मोहम्मद शाह की तरफ बढ़ा और फिर अपनी पगड़ी
اس کے حوالے کر دی۔ جواب میں محمد شاہ اسے اپنی پگڑی دینے سے انکار نہ کر سکا۔ تقریب ختم ہونے کے بعد نادر شاہ اپنے کمرے میں گیا اور پگڑی کے بل کھول کر اس میں پوشیدہ ہیرا برآمد کر لیا۔ ہیرے کی چمک سے گویا کمرہ جگمگا اٹھا۔ اس کی چمک دمک دیکھ کر ستائشی انداز میں بے اختیار اس کی زبان سے نکلا تھا کوہ نور، اور تب سے آج تک اس کا نام کوہ نور ہی رہا۔ 1747 میں نادر شاہ کے قتل کے بعد کوہ نور ہیرا افغانستان کے احمد شاہ ابدالی کے قبضے میں آ گیا۔ 1830 میں معزول حاکم شاہ شجاع نے کسی طرح وہ ہیرا حاصل کیا اور اسے اپنے ساتھ لے کر کابل سے لاہور پہنچ گیا۔ وہ پنجاب کے مہاراجہ رنجیت سنگھ سے ملا اور اسے ہیرا پیش کر کے درخواست کی کہ وہ ایسٹ انڈیا کے انگریزوں کو کسی طرح آمادہ کرے کہ اپنی طاقت استعمال کر کے اسے چھینا گیا اقتدار واپس دلائے۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے کوہ نور ہیرا اپنے پاس رکھ لیا اور 1839 میں مرنے سے پہلے اس نے وصیت کی کہ اس کی موت کے بعد وہ ہیرا اڑیسہ کے جگن ناتھ مندر کو دان کر دیا جائے، لیکن اس کی وصیت پر عمل نہ ہو سکا۔ 1848 میں پنجاب پر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا اور لاہور کے قلعہ پر برطانیہ کا جھنڈا لہرانے لگا۔ میثاق لاہور میں جو شرائط تحریر کی گئی تھیں، ان میں ایک واضح شرط یہ تھی کہ کوہ نور ہیرا انگلینڈ کی ملکہ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ کوہ نور ہیرے کو بڑی حفاظت کے ساتھ HMS میڈیا نامی بحری جہاز میں انگلینڈ پہنچایا گیا۔ حفاظت کے خیال سے اس ہیرے کی منتقلی کی خبر اخباروں سے پوشیدہ رکھی گئی تھی۔ اس قدر رازداری برتی گئی تھی کہ جہاز کے ٹریزری آفس کے انچارج اور کیپٹن کو بھی بے خبر رکھا گیا تھا۔ وہ بھی نہیں جانتے تھے اس آہنی باکس میں کیا لے جایا جا رہا ہے۔ بہرحال تمام تر حفاظتی انتظامات کے باوجود ہیرا لے جانے والے جہاز کا وہ سفر خاصا پرخطر ثابت ہوا، گو کہ خطرے کی نوعیت مختلف تھی۔ جب وہ جہاز موریشس پہنچا تو جہاز میں ہیضے کی وبا پھیل گئی۔ بندرگاہ والوں نے جہاز کو وہاں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی۔ جہاز والے آئندہ سفر کے لیے ضروری سامان، راشن وغیرہ حاصل کرنا چاہتے تھے، لیکن موریشس کے لوگوں نے ان کے خلاف جلوس نکالا اور مطالبہ کیا کہ جہاز بندرگاہ کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرے تو اس پر گولیاں برسائی جائیں۔ موریشس سے روانہ ہونے کے بعد جہاز سخت طوفان میں پھنس گیا۔ بہرحال 16 اپریل 1850 کو انڈیا سے روانہ ہونے والا جہاز تقریباً 86 دن کے سفر کے بعد انگلینڈ پہنچا۔ اس وقت کے انڈیا کے گورنر جنرل لارڈ ڈلہوسی نے ہیرے کی انگلینڈ پہنچنے کی خبر ملتے ہی مہاراجہ رنجیت سنگھ کے تخت نشین بیٹے دلیپ سنگھ کو لندن روانہ کر دیا۔ اس نے لندن پہنچ کر کوہ نور ہیرا ملکہ وکٹوریہ کو پیش کیا۔ اسی سال یعنی 1851 میں کوہ نور ہیرے کو ہائیڈ پارک میں رکھا گیا تھا تاکہ عوام اس کا دیدار کر سکیں۔ اس وقت 1851 سے کوہ نور ہیرا برطانیہ کے قبضے میں ہے، جبکہ اس ہیرے کی ملکیت کے لیے کئی ممالک دعوے کرتے رہے ہیں اور وہ اسے حاصل کرنے کی خواہش بھی ظاہر کر چکے ہیں۔ 1976 میں پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اس وقت کے برطانوی وزیر اعظم جیم کلہان سے مطالبہ کیا تھا کہ کوہ نور ہیرا پاکستان کو لوٹایا جائے۔ جواب میں انہوں نے انکار ہی کیا۔ پاکستان کے علاوہ انڈیا، افغانستان اور ایران بھی ہیرے کی ملکیت کے دعوے دار ہیں، اور یہ تمام ملک وقتاً فوقتاً انگلینڈ سے ہیرے کی واپسی کا مطالبہ کرتے رہے ہیں۔ معلوم ہوا کہ آج کل کوہ نور ہیرا ٹاور آف لندن میں موجود ہے اور ملکہ انگلینڈ کی خواہش پر اسے وہاں رکھوایا گیا ہے۔ شکریہ دوستو، امید ہے کہ آپ کو کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے، اور ہاں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔